क्या नौजवानी में भी आप रोमान परवर थे? कभी नाराज हो जाएं भाभी तो फिर गुनगुना देते हैं, उनके लिए गाने भी गुनगुना देते हैं? अगर मैं कहूँ कि कोई एक जो सबसे दिल को भाई ज्यादा, लेकिन घर में तो फिर आपको बीगी बिल्ली बन के ही रहना पड़ा। रीमा खान ग्रेसफुल थी, अच्छी थी। और जी सर, ग्रेसफुल थी, वाकई थी। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ तारिक खान। एक नए पॉडकास्ट के साथ हाजिर हैं, एक ऐसी शख्सियत से जिनकी शख्सियत की कई जहतें हैं और पिछले 30-40 बरस या इससे भी ज़्यादा बरस से वो सियासत में एक्टिवली पार्टिसिपेट करते हैं। पीपल्स पार्टी में रहे, पीटीआई में रहे, वकला की पॉलिटिक्स में रहे। एक उतार चढ़ाव पाकिस्तान की सियासत के जितने भी आए तकरीबन 30-40 बरस में, उसके चश्मदीद गवाह हैं। खुदा साहब, आपका बहुत शुक्रिया, आपने वक्त दिया सर। कैसे हैं सर? ठीक ठाक हैं? अल्लाह का करम, बिल्कुल ठीक। तारिक, आप ठीक हैं? आपका शुक्रिया सर, बहुत अल्हम्दुलिल्लाह मैं ठीक हूँ। एक तो शुक्रिया कि आपने हमें वक्त दे दिया सर, बड़ी मुश्किल से आप तक पहुँचे, आप मसरूफ़ हैं। शुरू करें सर? जी बिस्मिल्लाह कीजिए। थोड़ा सा स्टार्ट ही थोड़ा सा रोमान परवर सवाल से कर लेता हूँ सर। कर लें। ये बताइएगा सर, क्या नौजवानी में भी आप रोमान परवर थे? देखिए, रोमांस जिसकी ज़िंदगी में नहीं है वो भी कोई इंसान तो नहीं हो सकता है। रोमान हर चीज़ से रोमांस होता है। आप रोमानवी हैसियत में आपके माँ बाप के साथ होता है, आपके बहन भाइयों के साथ होता है, आपके मिलने वालों के साथ होता है, आपके दोस्तों के साथ होता है, आपका एक फितरत के साथ होता है, और अल्लाह के साथ तो सबसे बड़ा रोमांस होता है। शादी अरेंज की कि लव मैरिज की सर? नहीं, लव मैरिज थी। लव मैरिज थी। जी जी। कितनी शादियाँ की खुदा साहब? जी, दो हैं। दो हैं अल्हम्दुलिल्लाह। ये बताइएगा, गुनगुनाते भी हैं सर? हाँ, कौन गुनगुनाता कौन नहीं है? अरे बाबा, बाथरूम सिंगिंग तो सभी करते हैं और गुनगुनाते भी हैं। बिल्कुल अच्छा लगता है। मौसीकी ही तो एक आपकी रूह की ग़िज़ा भी है। और वैसे भी रोमान के साथ जो आपने शुरू किया, तो रोमानवी उस हैसियत में तो गुनगुनाना और गाना तो वो तो कभी नाराज़ हो जाएं भाभी तो फिर गुनगुना देते हैं, उनके लिए गाने भी गुनगुना देते हैं? अरे बाबा, वहाँ तो मिन्नत तरला ही होता है। अच्छा सर। वो बड़ी डाढ़ी महफिल होती है। अपना आप बाहर भले जो मर्ज़ी आप जबिल्लत के हों और जितना मर्ज़ी आपका रोब दाब हो, लेकिन घर में तो फिर आपको भीगी बिल्ली बन के ही रहना पड़ता है। ये बताइए खोसा साहब, मोहब्बत एक ही बार होती है कि ज़िंदगी में बार बार भी हो सकती है? देखिए, मोहब्बत तो एक ऐसी चीज़ है जो बार बार होती है। अगर एक ही बार मोहब्बत हो तो फिर तो इंसान जो है वो बहुत स्टेल हो जाता है। और इंसान के अंदर जो है वो तभी एक उसका पैशन, एक जज्बा, एक एहसास उसका जो है वो फितरी तकाज़ा है कि वो मोहब्बत हो, चाहे किताब से हो, चाहे अल्लाह ताला से हो, चाहे इंसानी कदरों से हो, चाहे किसी चाहने वाले से हो, मोहब्बत तो होती रहती है। हुस्न परस्त हैं? कौन नहीं है हुस्न? जो हुस्न परस्त नहीं है वो फिर उस पर तो फिर देखे ना, वो हुस्न परस्त तो हर शख्स होता है और होना चाहिए। और ऐसी क्या बात है? आपको हसीन चीज़ नज़र आती है तो आपकी निगाह जो है वो वहीं ठहर जाती है। वो चाहे आपका फूल हो, चाहे कोई इंसान हो, चाहे वो नज़ारा हो, कोई भी चीज़ हो, आपका बिल्कुल फोकस ही हुस्न परस्ती होता है। कोई एक्ट्रेस भी पसंद आई ज़िंदगी में? देखिए, एक्ट्रेसेस तो बहुत अच्छी आती रही हैं। बिल्कुल, जब जब नई आती है एक्ट्रेस तो वो अट्रैक्ट करती है। कैटरीना कैफ को ले लें, माधुरी दीक्षित को ले लें, उससे पहले अगर आप मधुबाला को ले लें, उसके पहले विजयंती माला को ले लें, ये तो ऐसी होती हैं। फिर पाकिस्तान की आपकी जो है माहिरा ख़ान जो है वो बहुत माशाल्लाह अच्छी हैं। आजकल की नई जो हमारी आर्टिस्ट आई हैं, जो ड्रामों में बहुत ज़्यादा, हमारे ड्रामे बहुत हिंदुस्तान से भी बेहतर है हमारे ड्रामे, तो वो बहुत अच्छी एक्ट्रेसेस। किसी से दोस्ती भी रही? देखें, दोस्ती मतलब इस तरह से तो मैं गवर्नर था तो रीमा खान भी आती थी, और काफ़ी एक्ट्रेसेस जो है से उस अंदाज से आप समझें शनासाई रही है। दोस्ती वोस्ती उस अंदाज से मेरी किसी से दोस्ती नहीं रही है, लेकिन ज़ाहिर है वाकफियत थी
شناسائی تھی، ان کا آنا جانا تھا، موسیقی وہ کبھی کبھی پروگرامز جو ہے وہ پرفارم بھی کرتی تھیں، اور ان کی موویز بھی دیکھتے تھے، ڈرامے بھی دیکھتے تھے ایسی. لیکن کبھی ایسی دوستی جس کا آپ شرارتاً اشارہ کر رہے ہیں وہ کبھی نہیں، میں نہیں. شرارتاً نہیں کہہ رہا، میں تو کہہ رہا ہوں کہ یہ آپ کا پہلو کبھی کسی نے ڈسکس ہی نہیں کیا، میں اس لیے ڈسکس کر چلے رہا ہوں. نہیں کیا تو اچھی بات ہے، آپ نے کر لیا تو میں نے جواب دے دیا کہ میری بالکل واقفیت رہی ہے، شناسائی رہی ہے، ان کے ساتھ پروگرامز میں شراکت رہی ہے، تو ایسی کوئی انٹیمیسی نہیں ہے جس. آپ نے اسپیسیفک نہیں کیا، آپ نے جنرک کافی نام لے لیے. اگر میں کہوں کہ کوئی ایک جو سب سے دل کو بھائی زیادہ. دیکھیں بھائی تو انڈینز میں مجھے پاکستانی میں بتائیں سر، وہ تو ہماری دستیاب ایکسیس میں ہی نہیں ہے سر. ریما خان گریسفل تھیں، اچھی تھیں، اور جی سر، گریسفل لیکن تھیں، واقعی تھیں. چلی گئیں. پھر آپ کی یہ جو ہے وہ بہت اچھا پرفارم بھی کرتی رہی. ناہید خان جو تھیں، ناہید اختر. ناہید اختر، گانا بھی ان کا بہت اچھا تھا ماشاء اللہ، شکل و صورت سے بھی اور لباس اور پوشاک سے بھی بڑا اپنا ویل ڈریس. ہائٹ بھی ان کی بڑی اچھی تھی، لیکن وہ بالکل غائب ہو گئیں. شادی کر لی تھی پھر وہ غائب ہو شادی گئے. کرنے کے بعد چلیں، میں نہیں سمجھتا کہ شادی سے ایک شخص جس کا ہنر ہے اس کو جو ہے وہ بالکل پنہا کر دے اور اس کو کرے. تو آپ آج کل دیکھیں مرد ہو یا عورت ہو، ان کو جو بھی ان کا جذبہ ہے، جو بھی ان کا پیشن ہے، اس کو پرسیو کرنا چاہیے. یہ ہماری میل ہیجمنی ہے شاید کہ شادی کے بعد ہم نے عورت کو ڈھانپ کے رکھ دینا ہے، یا اس کے جو ہے ٹیلنٹ سے ہم نے باقیوں کو مستفید نہیں ہونے دینا، یا معاشرے کو یا ملک کو. تو یہ بھی زیادتی ہے. کئی دفعہ میں نے دیکھا ہے کہ آپ نے MBBS کروایا ہے، ڈاکٹر بنایا ہے بیٹی کو، اور شادی کے بعد اس کو اکثر یہی ہو رہا ہے. یہ زیادتی ہے. میں اب میرا نہیں خیال کہ یہ جو وقت آ رہا ہے نا، اس میں میرا نہیں خیال کہ لڑکی اپنے آپ کو جو ہے اپنے ہنر کو وہ کل کرنے کو تیار ہے. میرا نہیں خیال، اور گزارا بھی نہیں ہوگا. دیکھیں جب تک دونوں کام نہیں کریں گے تب تک یہ. اب اگر اسی کو پاکستان کی لیول پر لیں تو 52% ہماری جو ہے آبادی میں مستورات کی ہے. تو اس کا مطلب 52% آبادی کو آپ نے نصف سے زیادہ آبادی کو بالکل پنہا کر دیا، ان کو ہاؤس وائف بنا کے رکھ دیا. تو یہ میرا خیال ہے کہ زیادتی ہے. اور پھر میڈیکل میں جب آپ کرتے ہیں، انجینئرنگ میں جب آپ کرتے ہیں، کسی بھی تکنیکی کورس میں کرواتے ہیں، تو پھر آپ کسی ایک کا حق مارتے ہیں. اگر اس کو جو ہے وہ بالکل ڈارمنٹ کر دیتے ہیں تو وہ زیادتی ہے. اس لیے سبھی کو اپنا اپنا کردار ادا کرنا چاہیے. اور یہ ایسا کوئی مشکل راکٹ سائنس نہیں ہے کہ وہ بچوں کا لک آفٹر نگہداشت نہیں کر سکتی ہے عورت، اور وہ کچن میں بھی ضروری ہے کام کرے، یا وہ کھیتوں میں کام کرنے دیہاتی ہے تو کھیتوں میں کام کرے یا نہ کرے. تو یہ مجھے نہیں سمجھ آتی اس لاجک کی، اس منطق کی. اور یہ پرانے زمانے کی باتیں ہیں. میرا نہیں خیال کہ آئندہ اگلی ہماری نسل جو ہے وہ اس پر عمل کرے گی. وہ سبھی کام کریں گے، اور سبھی ماشاءاللہ اسی پر اعتماد طریقے سے بحیثیت جو ہے معاشرے کے ایک فرد کی حیثیت سے اپنا کردار ادا کریں گے، اور اپنا جو ہے وہ کنٹریبیوٹ کریں گے اپنی سوسائٹی کی گروتھ میں بھی، اپنی علاقائی گروتھ میں بھی، اور ملکی گروتھ میں بھی. وہ بالکل اپنا حصہ کردار ادا کریں گے انشاءاللہ.